तो अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले हम आपको अपने यूट्यूब चैनल जॉब्स एंड इन्फो नेटवर्क में खुशामदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि पाकिस्तानियों के लिए सऊदी अरेबिया की जानिब से कौन सी नौकरियों का ऐलान किया गया है, कौन कौन इनके जो फ्री वीज़े हैं वो हासिल कर सकता है, कैसे आपने अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने के लिए ऑलरेडी हमने इनकी जो वेबसाइट है वो ओपन की हुई है, जहाँ से आपने ऑनलाइन अपने मोबाइल से ही अप्लाई करना है। तो ऐसी ही वीडियोस के लिए सबसे पहले ये चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नौकरियों की मालूमात आपको हमारे यूट्यूब चैनल के ज़रिए मौसूल होती रहेगी। मज़ीद हमारा व्हाट्सएप चैनल भी ज्वाइन कर लें ताकि आपको जॉब्स की अपडेट्स और रोल नंबर स्लिप्स वगैरह की अपडेट्स यहाँ से भी मिलती रहेंगी। अब बगैर टाइम ज़ाया किए चलते हैं वीडियो का, हम बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो हमारी ये तरतीब होती है कि सबसे पहले तो हम आपको जॉब्स का जो ओवरव्यू है वो देते हैं कि किस सीट के लिए कौन एलिजिबल है, आपने मतलब कब अप्लाई करना है किस सीट के लिए। और उससे भी पहले ये समझ लें कि ये जो इदारा है ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट कॉरपोरेशन, यानी कि जैसे हम शॉर्ट में ओईसी कहते हैं, तो ये पाकिस्तान का एक गवर्नमेंट का इदारा है। जब भी कभी भी बैरून ममालिक से पाकिस्तानियों के लिए वीज़े आते हैं, फ्री वीज़े, तो वो इस इदारे के थ्रू आते हैं। बैरून ममालिक की जो गवर्नमेंट है वो पाकिस्तान के ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट कॉरपोरेशन यानी कि ओईसी को कहते हैं कि हमें इस मतलब ये ऐसी स्किल्स रखने वाले जो कैंडिडेट्स हैं वो रिक्वायर्ड हैं आपके मुल्क से। अब आपका काम है कि आप हमें रिक्रूटमेंट करके दें, उनका टेस्ट वगैरह लें, अप्लाई जो काम है वो सारा आपने कंप्लीट करना है। तो फिर इस असना में जो ओईसी पाकिस्तान का इदारा है ये रिक्रूटमेंट करता है, टेस्ट लेता है, इंटरव्यू लेता है, जो पास होते हैं उनको अपने खर्चे पर एज अ गवर्नमेंट एम्प्लॉय ये बाहर भेजता है। ठीक है ना। इस इदारे के थ्रू जब भी आप पाकिस्तान से कहीं भी किसी बैरून मुल्क में जाएंगे तो आप एज अ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के मुलाजिम। तो अब चूंकि ये KSA यानी कि किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया की जानिब से पाकिस्तानियों के लिए फ्री वीज़े या जॉब्स हैं, तो अब इसमें हम आपको सबसे पहले तो इंट्रोडक्शन बता दिया है। तो दूसरा ये बताते हैं कि कौन कौन से वीज़े हैं, कौन कौन सी सीटें हैं। तो इसमें सबसे पहले तो आप ये देख सकते हैं हाउस कीपिंग, इसके टोटल 18 वीज़े हैं, फ्री वीज़े हैं। ठीक है ना। अब इसमें एक और मेन बात है कि ये जो ओईसी इदारा है ये आपको अपने खर्चे पर किसी भी बैरून मुल्क में भेजता है जब आप इसके थ्रू जाते हैं। तो फिर आपको वहाँ पे प्रोटोकॉल भी ऐसा ही दिया जाएगा क्योंकि आप एज अ गवर्नमेंट एम्प्लॉय होते हैं। तो इसमें सबसे पहले ये देख लें कि हाउस कीपिंग की जॉब्स हैं, पोजीशंस हैं 18। अब इसमें अप्लाई कौन कर सकता है। इसकी जो मंथली सैलरी है वो एक 100 दिन सऊदी अरेबिया का जो रियाल होता है वो SRA उसे कहते हैं। तो 100 सऊदी रियाल आपकी मंथली इसमें सैलरी होगी हाउस कीपिंग के सीन में। अब इसमें अप्लाई करने के लिए जो आपकी एज लिमिट है वो 21 से 25 साल तक हो सकती है और इसमें जस्ट मेल हजरात ही अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा ये कि जिन्होंने रेलेवेंट डिप्लोमा हासिल किया हुआ है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नीचे देखते हैं दूसरी कौन सी सीट है, एलिवेटर इंस्टॉलेशन टेक्नीशियन। तो इसकी ये 3 वीज़ें टोटल हैं। तो इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने रेलेवेंट डिप्लोमा किया हुआ है, उसके बाद 23 से 28 साल आपकी उम्र है और 3 से 5 साल के दरमियान आपका एक्सपीरियंस है और आप मेल हैं, तो फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें 1200 सऊदी रियाल मंथली आपकी सैलरी होगी। तो दूसरा देखते हैं और इसमें यह भी मेक श्योर कर लें कि अकोमोडेशन यानी कि जो आपकी रिहाइश का खर्चा है वो मुकम्मल तौर पर एम्प्लॉयर की जानिब से होगा, यानी कि जो कंपनी आपको बुला रही है वहाँ से वो आपको जो अकोमोडेशन है जिसे हम रिहाइश कहते हैं, खाना पीना होता है, सारी चीज़ें अकोमोडेशन में आ जाती हैं, तो वो आपको एम्प्लॉयर यानी कि वहाँ से ऑफ़र करने वाली कंपनी की जानिब से दी जाएगी। तो इसी तरह तीसरी सीट है टाइल इंस्टॉलेशन टेक्नीशियन की। ठीक है। अब इसमें क्या है कि अगर आपने रेलेवेंट डिप्लोमा किया हुआ है, उसके बाद 23 से 28 साल आपकी एज है, उसके बाद आप मेल होने चाहिए, फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद चौथे नंबर पर है पेंटिंग टेक्नीशियन। ठीक है। अब इसमें ये कि अगर आपने पेंटिंग टेक्नीशियन का डिप्लोमा किया हुआ है, 23 से 28 साल आपकी उम्र है, आप मेल हैं, तो फिर आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें आपकी जो तनख्वाह है वो 1200 सऊदी रियाल बनेगी। अब एक सऊदी रियाल 76 रुपये का आई थिंक अभी राउंड अबाउट चल रहा है 2026 में। तो आप खुद जो है ना ज़रब दे के देख सकते हैं कि टोटल मंथली सैलरी कितनी बनेगी। अब इसमें ये कि टोटल आपके ये
آپ کے پاس ہی آئیں گے، آپ کا کوئی خرچہ نہیں ہوگا ادھر، کیونکہ اکاموڈیشن مکمل طور پر کمپنی آپ کو پرووائڈ کر۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کو ایک ویڈیو میں کمپلیٹ چیزیں بتا دوں تاکہ آپ کسی بھی پوائنٹ میں مس گائیڈ نہ ہو جائیں یا آپ کو مزید کوئی چیز پوچھنے کی ضرورت نہ پڑے۔ اب اس میں کچھ اہم سوالات ہیں جس کا میں آپ کو اسی ویڈیو میں ابھی جواب دینے لگا ہوں۔ وہ یہ کہ جب آپ مکمل طور پر کرائٹیریا فل کرتے ہوئے اپلائی کر لیتے ہیں، اپلائی کرنے کے بعد آپ نے جسٹ ویٹ کرنا ہوتا ہے۔ ویٹ کیوں کرنا ہوتا ہے؟ جب یہ ادارہ OEC کا ریکروٹمنٹ کرتا ہے، یہ بہت جلدی مطلب آپ کا پروسیس سٹارٹ کر دیتا ہے آپ کو باہر بھیجنے کے لیے۔ تو جب بھی یہ کرتا ہے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو ریسپانس تبھی آئے گا اگر آپ شارٹ لسٹ ہوتے ہیں۔ تو اب شارٹ لسٹنگ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ شارٹ لسٹنگ کا مطلب یہ کہ انہوں نے جو تعلیم، جو ایکسپیرینس مانگا ہوا ہے، آپ اس پہ پورا اتر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ اب اس کا مطلب یہ کہ اگر 18 ٹوٹل ویزے ہیں پہلی والی سیٹ پہ، اس پہ 18,000 بندے اپلائی کر دیتے ہیں اور سبھی کی تعلیم اور ایکسپیرینس پورا ہوتا ہے، تو وہ 18,000 کو تو نہیں نا باہر بھیجیں گے، وہ پہلے آپ کا ٹیسٹ لیں گے، ٹھیک ہے نا؟ اب ٹیسٹ میں وہ کچھ چھانٹیاں کریں گے، ٹیسٹ میں میرٹ ہائی لیول کا رکھیں گے، اور اس میں یہ کہ کافی سارے جو لوگ ہیں وہ مائنس ہو جائیں گے۔ پھر وہ 18 چونکہ انہوں نے باہر بھیجنے ہیں تو وہ میرے خیال میں 36 انٹرویو کے لیے بلا لیں گے۔ اب انٹرویو میں اوپر والے جو 18 ہیں وہ بھی اٹھ جائیں گے، تو اس طرح وہ 18 رہ جائیں گے۔ تو یہ مطلب ہوتی ہے شارٹ لسٹنگ کا پروسیس۔ پہلے ٹیسٹ ہوتا ہے، اس کے بعد انٹرویو ہوتے ہیں، پھر اس میں مزید شارٹ لسٹنگ ہوتی ہے۔ تو اس طرح کرتے کرتے یہ آپ مطلب ان لوگوں کو چنتے ہیں، ان لوگوں کی سلیکشن ہوتی ہے جو ان کے معیار پر پورا اتر رہے ہیں اور ہائیلی اسکلڈ ورکرز ہوں۔ ٹھیک ہو گیا، اب آپ کو بات کی سمجھ آ جانی چاہیے۔ اب آپ نے چونکہ اس میں اپلائی کر لیا ہوا ہے، آپ کی شارٹ لسٹنگ انٹرویو ٹیسٹ کے لیے اگر وہ انٹرویو لیں گے اس کے لیے ہو گئی ہے، تو پھر آپ نے وہ پروسیس کمپلیٹ کرنا ہے۔ پھر آپ کی اینڈ تک اگر سلیکشن ہو جاتی ہے، پھر آپ ان کے خرچے پر باہر جائیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ ان کی بیان کردہ تعلیم کے مطابق آپ کی تعلیم تو پوری ہے، لیکن آپ شارٹ لسٹ نہیں ہوئے تو پھر وہ آپ کو انٹرویو کے لیے ہی نہیں بلاتے۔ تو یہ مقصد ہوتا ہے آپ کو سمجھائیں۔ تو اب آپ نے اپلائی جو ہے اس کی لاسٹ ڈیٹ 13 اگست 2026 ہے۔ اس ڈیٹ سے پہلے آپ نے اپلائی کر لینا ہے۔ مزید انہوں نے اپنا نمبر یہاں پہ دیا ہوا ہے۔ اول پہ تو یہ کال اٹھاتے نہیں ہیں، اگر کال اٹھا لیں تو آئی تھنک میری تو انہوں نے کبھی نہیں اٹھائی، اگر میں نے کوئی انفارمیشن لینی تھی ان سے تو انہوں نے کال نہیں اٹھائی، ٹھیک ہو گیا۔ تو 500 روپے ان کی بینک فیس ہے جو پہلے آپ نے پے کرنی ہے، اس کے بعد اپلائی سٹارٹ کرنا ہے۔ تو آپ نے اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کے اوپر جیسے ہی کلک کرنا ہے، یا آپ نے گوگل کروم کو اوپن کر کے OEC لکھنا ہے، سب سے پہلی والی ویب سائٹ اوورسیز ایمپلائمنٹ کارپوریشن کی آ جائے، تو اب آپ نے سمپلی اس کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ پھر آپ کے سامنے مزید ان کی ایسی ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ پھر آپ نے اگر یہی ایڈورٹائزمنٹ ان کی ویب سائٹ سے چیک کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے سامنے شو ہو جائیں گی کافی ساری ایڈورٹائزمنٹ۔ اب چونکہ یہ میں نے ویب سائٹ اوپن کر لی ہے، اس پہ وہ جو ایڈورٹائزمنٹ ہے ابھی تک شو نہیں ہوئی، لیکن گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے شائع کر دی ہے۔ جب بھی وہ شائع ہوگی آپ نے یہاں سے وہ چیک کر لینی ہے۔ تو یہاں پہ ٹاپ پہ وہ شو ہو جائیں گی، پھر آپ نے کلک ہیئر فار اپلائی کے اوپر کلک کرنا ہے۔ آپ سب سے پہلے اپنا اکاؤنٹ رجسٹر کریں گے، اس کے بعد پروفائل ریڈی کریں گے، پھر آپ نے اس جاب کے لیے اپلائی کر لینا ہے جس پہ آپ کی تعلیم پوری اتر رہی۔ تو میں ایسا کروں گا کہ ویڈیو کے اینڈ اسکرین میں ایک ویڈیو دوں گا، آپ وہاں پہ کلک کر کے پوری ویڈیو دیکھ کے اپنے تعلیم کے مطابق کسی بھی جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو میں نے پوری کوشش کی ہے کہ آپ کو گائیڈ کروں کہ کیسے آپ نے اپلائی کرنا تھا، کون کون سے ویزے تھے یا جابز تھیں۔ تو اگر آپ کو پھر بھی کسی بھی پوائنٹ میں ڈاؤٹ ہو یا سمجھ نہ آئے تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ہم آپ کو وہاں پہ اپنا واٹس ایپ نمبر پرووائڈ کریں گے، پھر آپ ہم سے پرسنلی پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ آپ کو گائیڈ کر دوں گا۔ تو ایسی ویڈیوز کے لیے یہ چینل سبسکرائب لازمی کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔